अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी, आज ग्रामर के जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो इसमें इशारा और इसमें मसूला है। इसमें इशारा मारिफा की जब इकसाम हमने बयान की थी तब हम इसमें इशारा की तारीफ़ बयान कर चुके हैं, मगर हमने तफसीली बयान नहीं की थी। आज हम ज़रा डिटेल में इसको पढ़ते हैं। याद रहे कि इसमें इशारा के ज़रिए जिस चीज़ की तरफ इशारा किया जाता है उसको मशारुल अलैह कहते हैं, और मशारुल अलैह अमूमन मारूफ बिल लाम होता है, यानी कि अलिफ लाम का इजाफा होता है। मसलन हाजल कुरान में हाजा जो है ये इसमें इशारा है, और अल कुरानो जो है वो मशारुल अलैह है, और ये मारूफ बिल लाम भी है। इसमें इशारा की कितनी इकसाम है? इसमें इशारा की दो इकसाम है। ठीक है, दो किस्में हैं। कौन कौन सी? इसमें इशारा करीब और इसमें इशारा बईद। करीब मसलन ये, जिससे कहते हैं ये दो, ये तीन, ये सब। और इसमें इशारा बईद क्या होगा? वो दो, वो सब। इसमें इशारा करीब का सबसे पहले चार्ट देखते हैं। हमने मुज़क्कर देखना है वाहिद में कैसे होगा इसमें इशारा, और तस्निया में कैसे होगा, और जमा में कैसा होगा। हाजा ये क्या है? ये वाहिद मुज़क्कर है, ये मुज़क्कर। तस्निया में हाजानी दो मुज़क्कर, जमा में हाउलाई ये सब मुज़क्कर। ठीक है। मुअन्नस में क्या है? हाज़िही ये एक मुअन्नस, हातानी ये दो मुअन्नस, हाउलाई ये सब मुअन्नस। ऐसे ही हम इसमें इशारा पढ़ते हैं। सबसे पहले हम वाहिद को पढ़ते हैं। ज़ालिका वो एक मर्द या वो एक मुज़क्कर। तस्निया ज़ानिका वो दो मुज़क्कर, उलैइका वो सब मुज़क्कर। ऐसे ही मुअन्नस को पढ़ते हैं। तिलका वो एक मुअन्नस, तानिका वो दो मुअन्नस, उलैइका वो सब मुअन्नस। इसके बाद हम पढ़ते हैं इसमें मसूला। इसमें मसूला क्या है? इसमें मसूला किसी भी जुमले का नामुकम्मल जुज़ है, यानी कि नामुकम्मल जुमला बनेगा और उसको दूसरे जुमले के साथ मिलाने के लिए दरमियान में ये यूज़ होगा। इसके बाद वाला लफ्ज़ या अल्फाज जो होगा इसको हम सिला कहते हैं। क्या कहते हैं? सिला। इस्माए मौसूला। इस्माए मौसूला उर्दू में जो, जिन, जिसने, जिन्होंने और जिनको के मायने में इस्तेमाल होता है। मसलन अच्छा, इसका आप चार्ट बनाते हैं। जिन्स लिखें, मुज़क्कर मोनस लिखें, और वाहिद मुज़क्कर पढ़ते हैं अल्लज़ी। अल्लज़ी वो एक। ठीक है। इसमें आप वो, यानी कि आपको पता लगेगा कि मुज़क्कर के लिए यूज़ हो रहा है वाहिद के लिए, और तस्निया के लिए क्या यूज़ हो रहा है? अल्लज़ानी। अल्लज़ानी। जमा के लिए अल्लज़ीना। ये कुरान पाक में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हुआ लफ्ज़ अल्लज़ीना वो सब। मोनस में है वाहिद, वाहिद मोनस के लिए अल्लती, दो मोनस के लिए अल्लतानी, और ज़्यादा मोनस के लिए अल्लती या अल्लाई। दो तरह के अल्फाज इसमें आए हैं। मन और माँ भी इसमें मसूला है। जब दोनों अल्लज़ी के मायने में इस्तेमाल हों तो दोनों में फ़र्क क्या है? अब इसका फ़र्क हम चेक करते हैं। जो मन होगा वो आकिल के लिए आएगा, आकिल यानी कि जानदार, और जो माँ है वो गैर अक्ल के लिए आएगा, मसलन किसी चीज़ के लिए आ जाएगा माँ। जी, इसके साथ हम पढ़ते हैं जर। इसमें जर क्या है? तारीफ़। जर देने वाले हरूफ को हरूफ जारा कहते हैं। जर किसको हमने पढ़ा था? मैंने आपको बताया था कि कसरा को कहते हैं या ज़ेर को कहते हैं। ठीक है, अरबिक में इसको हम कहेंगे जर। जर देने वाले हरूफ को हरूफ जारा कहते हैं। वो हरूफ जो इसम का ताल्लुक फेल से जोड़ दे। इसकी एक तारीफ़ है, वो हरूफ जो इसम का ताल्लुक फेल से जोड़ दे। दूसरी इसकी तारीफ़ है, जर से मुराद है ज़ेर, कसरा। इसको ऐसे हरूफ जो किसी भी इसम से पहले आकर इसकी आखिरी हालत पे ज़ेर लगा दे, यानी कि ऐसा हर्फ जो किसी इसम के शुरू में आके उसके आखिरी हर्फ पे, इसम के आखिरी हर्फ पे ज़ेर लगा दे, उसे जर्रा कहते हैं। मसलन बैतुन, उससे पहले अगर लग गया फ़ी तो वो हो जाएगा फ़ी बैती, ताज़े ती हो जाएगा, घर में। फ़ी का मतलब होता है में, घर में।
ایک تو اس کی صورت ایسے ہے، دوسری ہم اس کو الف لام کے ساتھ پڑھیں گے تو وہ کیسے ہو جائے گا؟ فل بیتی، فل بیتی، ٹھیک ہے۔ تو آخر میں کیا ہوا؟ آخر میں کسرہ ہو آ لگ گئی، زیر لگ گئی، تو یہ وہ والے حروف ہیں جو اسم کو زیر دے دیتے ہیں۔ حروف جارہ کی مقدار جو ہے وہ تقریباً 17 ہے، مگر قرآن مجید میں کیونکہ 11 پڑھے جائے ہیں، کیونکہ قرآن مجید میں ان کی تعداد 11 ہے، اس لیے ہم 11 کو ہی پڑھیں گے۔ ہے با، با کے میننگ ہے ساتھ یا سے کے، انگلش میں کہیں گے ود۔ آگے دو مثالیں ہیں، بالقلمی بالمتقین۔ بالقلمی کا مطلب ہے قلم سے یا قلم کے ساتھ، بالمتقین متقی لوگوں کے ساتھ، ٹھیک ہے۔ آگے ہے لام زیر لی، اس کا ترجمہ کیا ہے؟ لیے یا واسطے، انگلش میں اس کو کہیں گے فور۔ اچھا، آپ نے کئی جگہ پہ دیکھا ہوگا للہ، لاہو کے ساتھ ہم نے جب لام زیر لی لگائی تو وہ ہا کے نیچے زیر آ گئی، للہ۔ آگے لفظ ہے للکافرین، للہ کا مطلب کیا ہے؟ اللہ کے لیے، للکافرین کافروں کے لیے، کاف زبر کا، یہ آتا ہے کسی چیز کے معنی، کسی چیز کی ساتھ تشبیہ دینا ہو، سچ ایز۔ یہاں پہ کیا لفظ ہے؟ کصیبن۔ دوسری مثال ہے کل ہجارتین، کل ہجارتی، اور اس کے علاوہ کل فجری بھی ہے، کاف معقول ہے، قرآن مجید کے یہ الفاظ ہیں۔ پھر ہے تا زبر تا، قسم سے، ٹھیک ہے، یہ ہم قسم اردو انگلش میں کہتے ہیں نا بائی گاڈ، اس کے لیے ہے۔ اور یہ دیکھیں ساتھ لکھا ہوا ہے تعاللہ، سخت قسم، فائنل اوتھ، یعنی کہ وہ والی قسم جو فائنل، جو بہت سخت قسم کی کھائی جائے، اس کے لیے تا لگاتے ہیں۔ واو، یہ بھی قسم کے لیے آتا ہے، قسم سے، یہ بھی بائے ہے، بائی گاڈ ہم پڑھتے ہیں جیسے والعصری، والعصری، قرآن مجید کی آیت ہے نا سورۃ العصر، اس کا سٹارٹ ہو رہا ہے والعصری، عصر کے وقت کی قسم، والشمسی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اس میں کیا ہے اسپیشل بات؟ یہ والے جو واو آتی ہے، اس کے بعد والا اس میں جر میں ہی، اس کے بعد والا جو اسم ہوگا وہ جر میں ہی ہوگا، اس کے بعد والا جو اسم ہوگا وہ جر میں ہی ہوتا ہے۔ پھر نمبر 6 پہ ہے فی، فی کا مطلب ہوتا ہے اردو میں اس میں، جیسے پڑھتے ہم، انگلش میں کہیں گے ان، فی بیوتن، فی بیوتن، فی الاولین، فی سبیل اللہ، فی سبیل اللہ، فی اللیلۃ القدر۔ آگے لفظ ہے نمبر 7 پہ ان، یہ ہے، اس کا مطلب ہے کے متعلق، یا دوسرا اس کا مطلب ہے کی طرف سے، اباؤٹ، عن المجرمین، ٹھیک ہے۔ جیسے احادیث کے سٹارٹ میں اکثر آتا ہے نا، حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے، تو ہم عربک میں اس کو دیکھتے ہیں تو لکھا ہوگا ان ابی ہریرہ، ٹھیک ہے۔ آگے ہے نمبر 8 پہ حتی، اس کا مطلب ہے یہاں تک کہ، یا تک کے معنوں میں آتا ہے، ٹل، انٹل، حتی ہین، حتی مطلع الفجر۔ نمبر 9 پہ ہے من، من کے میننگ میں کیا ہے؟ سے، اور انگلش میں فرام، من الشیطان الرجیم، من المجرمین، من المدرستی، من المسجدی، یعنی کہ یہ فاصلے کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، اگر فاصلے میں ہو، فاصلے کے لیے استعمال ہو تو جیسے ہے من مدرستی، ٹھیک ہے، مدرسے سے، من المسجدی، مسجد سے یا مسجد کی طرف۔ سیکنڈ ہے نمبر 10 پہ ہے الا، طرف، تک، اور انگلش میں اس کو کہیں گے ٹو، الی النوری۔ دوسری مثال ہے الی السماء۔ آگے اس کے بعد ہے 11 پہ علی، اعلی، اس کا مطلب ہے پر، انگلش میں کہیں گے آن، علی الانسان، علی المؤمنین، علی الملائکۃ۔ جی، آج کے لیے اتنا ہی، مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔